जुल्फिकार अली भुट्टो को आइन के मुताबिक फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। भुट्टो के ट्रायल में बुनियादी हक पर अमल नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट की सदारती रेफरेंस पर तहरीरी राय जारी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने 9 रुकनी लार्जर बेंच का मुत्तफिका फैसला पढ़कर सुनाया। राय में कहा गया, माजी की गलतियों को ठीक किए बगैर दुरुस्त समत का तायुन नहीं कर सकते। कानून में ऐसी कोई शिक नहीं जिसके तहत फैसला खत्म किया जाए। हम जजिस कानून के मुताबिक बिला खौफो खतर तमाम लोगों को इंसाफ देने के पाबंद हैं। चंद मुकदमात से अवाम में तासुर गया। खौफ और रियायत इंसाफ की फराहमी पर असरअंदाज हुई। पेशावर हाई कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों पर नामजद अरकान को हल्फ से रोक दिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की हुक्म इम्तिना जारी करने की इस्तदा मंजूर। अदालत का स्पीकर कौमी असेंबली को आज तक मेंबरान से हल्फ न लेने का हुक्म। इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने लार्जर बेंच की तश्कील के लिए केस चीफ जस्टिस को भेज दिया। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस शकील अहमद पर मुश्तमिल बेंच ने केस सुना। दरखास्त में इलेक्शन कमीशन, नून लीग, पीपी, जेयूआई, एमकेएम और दीगर जमातों को फरीक बनाया गया। पंजाब में मखसूस नशिस्तें न मिलने का इकदाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। मौलाना फजलुर रहमान का धांधली के खिलाफ तहरीक इंसाफ के साथ चलने से इनकार। पीटीआई के मुमकिना लॉन्ग मार्च में शमूलियत के बजाय अलग तहरीक चलाने का ऐलान। असेंबली से इस्तीफे देने से मुतालिक सवाल पर बोले, ये बहुत देर बाद की बात है। लाहौर तकरीब में खिताब में कहा, मुआशरे में तौहीन आमेज रवैये घुस आए हैं। बदकिस्मती से मुल्क में आइन भी महफूज नहीं रहा। जरूरत इस अमर की है कि हम रियासत की जरूरत, मुल्क व कौम के मजाज को समझें। खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिशों से सबसे ज्यादा नुकसान हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा, मुतासिरीन की इमदाद के लिए कोई कसर न छोड़ी जाए। बारिशों में जान बहक होने वाले अफराद के लवाहिकीन को 20-20 लाख रुपए, जख्मियों के लिए 5-5 लाख रुपए देने का ऐलान। मुकम्मल तौर पर तबाह होने वाले घरों की तामीर के लिए 7 लाख रुपए, जुज़वी तौर पर तबाह घरों के लिए 3 लाख रुपए फराहम करने की हिदायत। तकरीब में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर शरीक नहीं हुए। तहरीक इंसाफ का आज इंट्रा पार्टी इंतखाबात के नताइज की तफसीलात इलेक्शन कमीशन में जमा कराने का फैसला। 3 मार्च को मुनाकिद होने वाले इंतखाबात में बैरिस्टर गोहर चेयरमैन और उमर अयूब सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हुए। बैरिस्टर गोहर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, उम्मीद है मखसूस नशिस्तों के मामले पर अदलिया में आइन और कानून के मुताबिक फैसला होगा। ऑडियो लीक का मामला एमकेएम पाकिस्तान ने राबता कमेटी तहलील करती। कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी की ज़ेरे सदारत इजलास में मुत्तफिका फैसला। राबता कमेटी को तहलील करके तंजीमें नौ करने पर इत्तेफाक। मरकजी हेडकॉक कमेटी की तश्कील कर दी गई। मैं सिद्के दिल से हल्फ उठाता हूँ या उठाती हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। पंजाब की 18 रुकनी काबीना ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने हल्फ लिया। मरियम औरंगजेब सीनियर वजीर होंगी। तरक्की और मनसूबा बंदी, माहौलियात और जंगलियात की वजारतें भी दी गईं। वजीर खजाना का कलमदान मुश्तबा शुजाउर रहमान को सौंप दिया गया। उज़मा बखारी वजीर इत्तलात और नशरियात, बिलाल यासीन वजीर खुराक, ख्वाजा सलमान रफीक वजीर स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर और ख्वाजा इमरान नजीर वजीर प्राइमरी हेल्थ बन गए। चौधरी शाफे हुसैन को सनत व तिजारत, ज़ीशान रफीक को लोकल गवर्नमेंट और आशिक हुसैन को ज़राअत की वजारतें मिल गई। काजिम पीरजादा को आबपाशी, सिकंदर हजात को तालीम, बिलाल अकबर को ट्रांसपोर्ट, शोएब अहमद को सिविल एंड वर्क्स, रमेश सिंह अरोड़ा को अकलियत, खलील ताहिर को इंसानी हुकूक, फैसल अयूब को खेल मिल गए। पंजाब की नई काबीना से अवाम को बड़ी तवक्कुआत हैं। इंशाअल्लाह अवामी उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे। मरियम नवाज की मीडिया से गुफ्तगू, कहा, काबीना में बहुत काबिल लोग शामिल हैं। मैं और मेरी टीम अवाम की खिदमत का अहद करते हैं।
صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی و وفادار رہوں گا۔ خیبر پختونخوا کی 15 رکنی کابینہ نے بھی حلف اٹھا لیا۔ گورنر خیبر پختونخوا غلام علی نے حلف لیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی تقریب میں شرکت۔ ارشد ایوب، شکیل احمد، فضل حکیم، عدنان قادری، عاقب اللہ، محمد سجاد حلف اٹھانے والوں میں شامل۔ مینا خان، فضل شکور، نذیر عباسی، پختون یار خان، آفتاب عالم افریدی، خلیق الرحمان، قاسم علی شاہ بھی صوبائی کابینہ کا حصہ۔ فیصل خان ترکئی اور محمد ظاہر شاہ بھی کابینہ میں شامل۔ پاکستانی قوم، ملک اور سلطنت کو سیاسی استحکام دینے اور اسے حقیقی معنوں میں فلاحی ریاست بنانے کے لیے کیسا نظام ہو، عوام کے ذہنوں میں موجود اس سوال کا جواب دینے کے لیے سنو نیوز نے سیاست اور ریاست کے نام سے گرینڈ ڈیبیٹ کا آغاز کیا ہے۔ چوٹی کے سیاستدان، تجزیہ کار اور ماہرین موجودہ نظام کے حوالے سے اپنی آراء دیں گے، نوجوانوں کو ملیں گے ان کے چپتے سوالوں کے جواب۔ ناظرین، یہ خصوصی پروگرام آج سے اتوار رات 8:03 پر دیکھ سکیں گے۔ اسلام آباد میں پاکستان یورپی یونین سیاسی مذاکرات کا نواں دور۔ پاکستانی وفد کی طرف سے سیکرٹری خارجہ محمد سائرس سجاد قاسی، یورپی یونین کی جانب سے اینڈرک مورا نے قیادت کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسٹریٹجک انگیجمنٹ پلان، تجارت اور ترقیاتی تعاون پر تبادلہ خیال، ادارہ جاتی میکنزم کی میٹنگز اور فالو اپ اقدامات کے ذریعے کام جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ سعودی الجلان ہولڈنگ گروپ کے وفد کا خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کا دورہ۔ ڈپٹی چیئرمین محمد بن عبدالعزیز الجلان کی زیر سربراہی وفد میں الجلان ہولڈنگ گروپ کے مختلف سیکٹرز کے نمائندے شامل۔ SIFC نے سرمایہ کاری کے ممکنہ مواقع سے متعلق بریفنگ دی۔ وفد کا ممکنہ سیکٹرز میں سرمایہ کاری کے مواقع میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ پاسپورٹ کی فیسوں میں اضافہ، 5 سال مدت کے نارمل پاسپورٹ کی فیس 4500، ارجنٹ فیس 7500 روپے کر دی گئی۔ 10 سال کا نارمل پاسپورٹ 6700، ارجنٹ پاسپورٹ 11200 روپے میں فروخت۔ 72 صفحات پر مشتمل 10 سال مدت کے پاسپورٹ کی فیس 12200 روپے ہو گئی۔ 72 صفحات کے 5 سالہ مدت کے پاسپورٹ کی فیس 8200 روپے مقرر۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا کا دورہ۔ حیدر ٹینک پائلٹ پروجیکٹ کی رول آؤٹ تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ISPR کے مطابق چین کے سفیر، چینی سرکاری کمپنی نورینکو کے اہم حکام بھی شریک ہوئے۔ حیدر ٹینک کو نورینکو چین اور پاکستان کی مختلف صنعتوں کے اشتراک سے مقامی طور پر تیار کیا گیا۔ حیدر ٹینک وارفیئر کے میدان میں جدید ترین ٹیکنالوجی اور متاثر کن صلاحیت کا حامل ہے۔ اب خبر آپ کی دسترس میں، ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے یقین کے ساتھ۔